निज़ाम मुस्तफ़ा, चूँकि निज़ाम तो काफ़ी सारे आप 76 सालों से देख रहे हैं, तो जब तक ये निज़ाम नहीं आएगा उस वक़्त तक मुल्क के अंदर का अमन कायम नहीं हो सकता। अमन का अगर सिलसिला है तो मैंने पहले शेर पढ़ा कि दो जहां में घर हमें मकसूद आराम है, उनका दामन थामे लो मोहम्मद जिनका नाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नारा क्या है? हर दुख की दवा हमें मुस्तफ़ा, हर दुख की दवा, हर दुख की दवा, हर दुख की दवा। तशरीफ लाते हैं जनाब कारी मोहम्मद अमीन चिश्ती साहब अपने प्याला हज़रते मोहतरम, आज असी तमामी हज़रात जश्न आज़ादी के सिलसिले के अंदर इस प्रोग्राम में शामिल हाँ। मुजाहिद तहरीक खत्मे नबूवत, मुजाहिद तहरीक निज़ाम मुस्तफ़ा जनाब क़िबला मौलाना मोहम्मद हनीफ चिश्ती साहब मेहमानान गिरामी, और मैं अपने अदारे जामिया चिश्तिया रज़विया ज़ियाउद्दौला के अंदर जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करना चाहना, और इंशाअल्लाह जदों भी कोई इस्लामी मजहबी कोई भी पैगाम सानू मिले है वो जामिया चिश्तिया रज़विया ज़ियाउद्दौला तो मिले है। बेहमदे ताला अज असी जश्न आज़ादी के सिलसिले के अंदर इस प्रोग्राम में शामिल हाँ। मेरी दुआ है अल्लाह इस मुल्क पाकिस्तान को क़यामत तक सलामत फरमाए। हज़रत मोहतरम, पाकिस्तान किस मकसद वास्ते बनाया गया? पाकिस्तान बनाने का मकसद की सी? अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और कैद आजम रहमतुल्लाह अलैह ने यह जड़ा बेड़ा उठाया, मैं तो यही बात अर्ज करनी चाहना, ये फैजान है आमीना दे लाल दा। एक बार सुभान अल्लाह की आवाज़ होनी चाहिए, जिस तरह बादल साहब फरमा रहे सन कि अजे तक तुसी बिल्कुल इधर भी बदल परस गए बादल, उधर भी बादलों का प्रोग्राम है और तुहाडा भी प्रोग्राम। एक बार सुभान अल्लाह तो ताकि पता लगे सारे पाकिस्तान के हमाथी बैठे हैं, सजे खबे बोल के तरह एक बार गज के कह दो सुभान अल्लाह। हज़रत मोहतरम, ये मुल्क पाकिस्तान अल्लाह ने सानू नेमत अता फरमाई है, और ये किस मकसद वास्ते? जदों ये 1947 के अंदर पाकिस्तान बनिया एक कोई नारा चल रहा सी, हर बच्चे की जबान पर, हर बुढ़े की जबान पर, हर नौजवान की जबान पर एक कोई कलमा सी, पाकिस्तान का मतलब क्या? जेड़ा समझता कि मतलब है वो बोले, तीजा बंदा ना बोले, पाकिस्तान का मतलब क्या? अये तक आवाज नहीं आई, पाकिस्तान का मतलब क्या? सिर्फ इको ही पैगाम आ रहा सी, हर बच्चे की जबान से, हर बुढ़े की जबान से, और मोची दरवाजे लाहौर के अंदर जदों भी कैदी आजम रहमतुल्लाह है तशरीफ ले आए उसे भी यही नारा चलता रहा। लेकिन आज इस्लाम के दुश्मन, पाकिस्तान के दुश्मन वो कह रहे हैं कि सिर्फ पाकिस्तान रोटी वास्ते बने हैं, पाकिस्तान मुआशियात वास्ते बने हैं, और रोटी के कुत्तियां भी लग जाती है। जब तुम हिंदुस्तान के अंदर सो उदों भी रोटी मिल रही थी, रोटी वास्ते पाकिस्तान नहीं बनया हजरात, ये मुआशियात वास्ते पाकिस्तान नहीं बनया, वरना कोई नारा होर होना चाहिए सी। जो नारा एक ही सी, हर की जबान के ही नारा सी कि पाकिस्तान का मतलब क्या? एक करी अपने करके जरा रिकॉर्ड करने वाला भी
نے پاکستان کا مطلب کیا جس طرح یہ بول رہے ہیں جامعہ چشتیہ جو بات باہر جانی چاہیے
نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اے پاکستان سنیا نے بنایا سنی کانفرنس بنارس کے اندر 1986 کے اندر حضرات ساڈے پیر مولوی سارے جتنے حسن حسین امن مدنی وغیرہ اودی جماعت ساری نہرو کے اندر گاندھی چرنا وچ بیٹھ گئے لیکن یاد رکھنا اٹھیا کون سی پیر جماعت علی شاہ نہیں تھی بولے سنیو تھی بولو دوجا جم نہیں سکدا کون اٹھیا علامہ ابو الحسن قادری علامہ ابو البرکات قادری پیر نہیں ممکن مراد آبادی ساڈیا پیراں نے پاکستان بنایا ہے بولو بولو ساڈیا پیراں نے پاکستان بنایا ہے اور علامہ پیر محمد اعظم کچوچوی محدث کچوچوی رحمت اللہ علیہ نے سنی بنارس کانفرنس کے اندر فرمایا جیڑا بندہ حضرات توجہ جیڑا بندہ دوستاں مسلم لیگ نو ووٹ نہیں دے گا پیر جماعت علی شاہ اونوں مسلماناں دے قبرستان وچ دفن نہیں کیتا جائے گا دفن وہی ہوے گا جڑا پاکستان دا حمایتی اے ساڈے پیراں دا فیضان ہے اولیاء کا ہے فیضان حضرات آخری جملہ سن پہن دی جنگ وچ انہوں نے کہا راتوں رات جھنڈا جدو پہنچے بی آر پی نہر یہ چھوٹی جی نہر انہوں نے جب پل رکھنا چاہیا بٹن دبائیے پل اتنے آ جانا ہے وہ ساری رات کنارا لب دے رہے نہر کا کنارا لب دے رہے نہر کا کنارا ہی نہیں مل رہا رات ہوتے بھی جیڑا حضرات بند لے کے لاہور تے راوی پل تے مار کے راوی کا پل ختم کرنا چاہتا سی انہوں جدو جہاز تھلے آیا اس پیلٹ نے گرفتار کیتا انہوں جیلے لے کے چلے انہیں کہا جیلے نہ کھڑو کدھر جانا ہے انہیں کہا مینوں اے دسو جڑے سبز پوش چھوڑے والے سن وہ کون سن انہیں کہا وہ کون انہیں کہا جی جیڑا بمب مارتے سن وہ پھڑ کے چھوڑے جی رکھیے ہوئے سن کوئی بمب نہیں چلن دیتا ساڈے بزرگاں نے کئی لوگ بابیاں دے بڑے خلاف نے خدا دی قسم ساڈے بابیاں نے جڑا کم کیتا ہے تاریخ دے سنہری روپ دے اندر لکھیا ہویا ہے حضرات توجہ دور بند پھڑن والا سی تاتا نہیں حجوے جی نہیں بول رہے کون سی مہر علی پوری جماعت تاتا صاحب دے نال کوئی بند نہیں چلیا اور جدو 600 ٹیک انہوں نے چوندے تو انہوں نے کہا راتوں رات پاکستان میڈیا میٹ کر دیتا جائے گا مٹا دیتا جائے گا انہوں نے نہیں سی پتا نبی دے عاشق نبی دے غلام انہوں نے ایک ایک بم بنیا جان کی پرواہ نہیں کی تھی مال کی پرواہ نہیں کی تھی ملک پاکستان واسطے اپنی جانا دے نذرانے دیتے بم بن کے ٹینکاں دے تھلے وڑ گئے 600 ٹینک اوتھے مٹی دا ڈھیر بنا کے دسیا قیامت تک جن میری اکھ پاکستان نو ویکھیا ختم ہو جائے گی جسم بھی ختم ہو جائے گا ملا